अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं नवीद स्पीक्स यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान नवीद कमर। नाजरीन, आपने अक्सर ख़बरों में, न्यूज़ में या फिर पॉलिटिकल जो सिनेरियो है उस पर यह सुना होगा कि फ़लाँ जमात जो है वो दाएं बाजू की जमात है और फ़लाँ जमात जो है वो बाएं बाजू की जमात है, फ़लाँ ग्रोह लेफ्टिस्ट है और फ़लाँ ग्रोह जो है वो राइटिस्ट है। तो आज की इस वीडियो में हम ये बात करेंगे कि सियासत में दाएं बाजू की जमातें और बाएं बाजू की जमातें, इनसे क्या मुराद है, कौन सी जमात लेफ़्ट विंग पे होती है और कौन सी जमात राइट विंग पे होती है। तो नाजरीन, लेफ़्ट और राइट का जो कंसेप्ट है सियासत में, इसका ताल्लुक इनकलाब फ़रांस से है। ये जो इस्लाहात हैं ये इनकलाब फ़रांस से ओरिजिनेट होती हैं। जब फ़रांस में रेवोल्यूशन आया था 1789 में, यानी कि 1789 में फ्रेंच रेवोल्यूशन आया था, तो कुछ जो उनके पॉलिटिशियंस थे वो रेवोल्यूशन की सपोर्ट कर रहे थे और कुछ जो पॉलिटिशियंस थे वो बादशाह यानी कि किंग जो था उसकी सपोर्ट कर रहे थे। तो फ्रांस की उस वक्त की जो असेंबली थी उसमें जो किंग को सपोर्ट करने वाले थे यानी कि प्रो मोनार्की जो थे, यानी कि बादशाह के जो सपोर्टर्स थे वो प्रेसिडेंट के राइट साइड पे बैठते थे और जो दूसरे थे जो रेवोल्यूशन को सपोर्ट कर रहे थे, जो बादशाह की इख्तियारात को कम करना चाहते थे, वो जो थे वो लेफ़्ट साइड पे बैठते थे प्रेसिडेंट के। तो यहाँ से लेफ़्ट विंग और राइट विंग की इस्लाहात जो हैं वो सियासत में दाखिल हुई हैं और जो इन दोनों के दरमियान में थे यानी कि दरमियानी नज़रियात रखते थे वो लोग सेंटर में बैठते थे। तो वक्त गुजरने के साथ साथ जो लेफ़्ट विंग और राइट विंग है इनके कंसेप्ट्स में फ़र्क आता रहा है। शुरू में क्या था इनकलाब फ़रांस में कि जो लोग बादशाह के इख्तियारात को कम करना चाहते थे वो लेफ़्ट विंग कहलाते थे और जो लोग बादशाह को सपोर्ट कर रहे थे और उसकी अथॉरिटी को कायम रखना चाहते थे वो राइट विंग कहलाते थे। फिर उसके बाद क्या हुआ कि जब जैसे जैसे इनकलाब फ़रांस जब वो आगे बढ़ा तो लेफ़्ट विंग वालों ने बादशाह के इख्तियारात को कम करने के बजाय बिल्कुल मोनार्की का जो है वो खात्मे का मुतालबा शुरू कर दिया कि बादशाहत को सिरे से ख़त्म किया जाए। तो बादशाहत के ख़ात्मे के लिए जो लोग बात कर रहे थे वो लेफ़्ट विंग थे और जो लोग बादशाहत के बका के लिए लड़ रहे थे वो राइट विंग थे। उसके बाद जब बादशाह ख़त्म हो गई तो उसके बाद अब लेजिस्लेचर जो था यानी कि डेमोक्रेसी वहाँ पर आई, तो अब भी लेफ़्ट और राइट का कंसेप्ट जो है वो बाकी रहा। जो लोग ये चाहते थे कि पार्लियामेंट जो है, जो लेजिस्लेचर है उसके पास ज़्यादा ताकतें हों, वो ज़्यादा मजबूत हो और जो वहाँ का चीफ एग्जीक्यूटिव होगा, प्रेसिडेंट होगा या प्राइम मिनिस्टर होगा, उस एक आदमी के पास कम ताकतें हों। तो जो लोग लेजिस्लेचर की ताकत ज़्यादा चाहते थे और एक फ़र्द वाहिद की ताकत जो है वो कम चाहते थे वो लोग लेफ़्ट विंग कहलाते थे और जो लोग एक मजबूत एग्जेक्टिव चाहते थे और लेजिस्लेचर की ताकत को कम रखना चाहते थे वो राइट विंग कहलाते थे। तो आज के दौर तक ये इस्लाहात जो है वो मुख्तलिफ मानियों में इस्तेमाल हो रही हैं। तो आज के दौर में लेफ़्ट विंग किसे कहा जाता है? लेफ़्ट विंग ऐसी पॉलिटिकल पार्टीज़ को कहा जाता है जो कि लेजिस्लेचर की ताकत ज़्यादा चाहती हैं, जो कि आम आदमी के लिए राइट्स की जो है वो इक्वालिटी चाहती हैं, यानी कि वो ये चाहते हैं कि इकॉनमी जो है वो गवर्नमेंट कंट्रोल करे, गवर्नमेंट जो अमीर अफराद हैं उन पर ज़्यादा से ज़्यादा टैक्सेस लगाए और जो अथॉरिटी है वो कम से कम होनी चाहिए। अब लेफ़्ट विंग वाले जो हैं वो ये चाहते हैं कि रिलीजन जो है वो स्टेट से बिल्कुल अलग रखा जाए, इनके स्टेट का रिलीजन के साथ कोई ताल्लुक नहीं होना चाहिए। उसके अलावा लेफ़्ट विंग वाले हमारे पास इक्वालिटी चाहते हैं, फ्रेटर्निटी चाहते हैं, वो ये चाहते हैं कि सबके राइट्स जो हैं वो बराबर होने चाहिए और लेफ़्ट विंग वाले जो हैं वो इमिग्रेशन को जो है वो सपोर्ट करते हैं, वो इंटरनेशनलिज़म को सपोर्ट करते हैं, वो ये चाहते हैं कि हमारे कल्चर में बाहर से लोग भी आने चाहिए। तो इसके अलावा दूसरी साइड पे जो राइट विंग वाले हैं वो खुद को कंजर्वेटिव्स कहते हैं। वो कहते हैं कि स्टेट और रिलीजन को अलग अलग नहीं होना चाहिए बल्कि स्टेट रिलीजन का कंसेप्ट
ہونا چاہیے، وہ یہ چاہتے ہیں کہ اکانومی جو ہے وہ گورنمنٹ اکانومی میں عمل دخل نہ کرے، اور امیر افراد پر جو ٹیکسز ہیں وہ کم سے کم لگائے جائیں، اور اس طرح جو ہے وہ انٹرپرینیورز کو جو ہے وہ آگے آنے کا موقع ملے گا۔ اس کے علاوہ جو لیفٹ ونگ والے ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ جو خاص طبقات ہیں ان کے حقوق زیادہ سے زیادہ ہونے چاہیے، جو پسے ہوئے طبقات ہیں، اور جو ہمارے پاس رائٹ ونگ ہوتا ہے وہ اپر کلاسز یعنی کہ جو ڈومیننٹ کلاس جس کو ہم اشرافیہ بولتے ہیں ان کے مفادات کا تحفظ کرتا ہے، جبکہ جو لیفٹ ونگ ہمارے پاس ہوتا ہے وہ لوور کلاسز یعنی کہ جو نچلے طبقات ہوتے ہیں یا جنہیں ہم پسے ہوئے طبقات کہتے ہیں ان کے مفادات کا وہ تحفظ کرتا ہے۔ اس کے بعد ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آج کل جتنے بھی پولیٹیکل سسٹم دنیا میں رائج ہیں تو ان میں کون کون سے جو ہیں وہ لیفٹ ونگ میں ہیں اور کون کون سے رائٹ ونگ میں ہیں۔ تو ہمارے پاس جو کمیونسٹ ہوتے ہیں، سوشلسٹ ہوتے ہیں، ریپبلکنز ہوتے ہیں، یا پھر جو ایک ریپبلک چاہتے ہیں، ٹھیک ہے، یا پھر ہمارے پاس جو انارکسٹ ہوتے ہیں جو کہ سسٹم کے خلاف لڑ رہے ہوتے ہیں، یا ریولوشنریز ہوتے ہیں جو کہ انقلاب لانا چاہتے ہیں موجودہ سسٹم کو توڑ کر، یا پھر وہ جو کسی خاص طبقے کے حقوق کے لیے لڑ رہے ہوتے ہیں تو انہیں ہم لیفٹ ونگ کہتے ہیں۔ لیفٹ ونگ والے کسی فرد واحد کی مطلب اتھارٹی کو نہیں ماننا چاہتے اور یہ ریلیجن کو الگ رکھنا چاہتے ہیں اسٹیٹ کے ساتھ، اس لیے انہیں لبرلز بھی کہا جاتا ہے۔ جبکہ آج کل کے دور میں آپ دیکھیں تو جو رائٹ ونگ ہوگا وہ اس میں مونارکی ہوگی، کنگڈم ہوگی، کسی فرد واحد کی جو حکومت ہے وہ زیادہ اس کو سپورٹ کریں گے، وہ اسٹیبلشمنٹ کو سپورٹ کریں گے، وہ امیگریشن کے مخالفت کریں گے، اور وہ سسٹم میں جو ہے وہ جو اشرافیہ ہوگی ان کے مفادات کا تحفظ کریں گے۔ مثال کے طور پر آپ مڈل ایسٹ میں دیکھ لیں تو مڈل ایسٹ میں ہمیں زیادہ تر بادشاہت یا تھیوکریسی نظر آتی ہے۔ بادشاہت سعودی عرب میں دیکھ لیں کنگڈم، اسی طرح آپ UAE میں دیکھ لیں، بحرین میں دیکھ لیں، کویت میں دیکھ لیں، تو وہاں پر کیا ہے کہ کنگڈم ہے، کسی ایک طبقے کی جو ہے وہ وہاں پر حکومت ہے، تو ان کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہاں پر جو پولیٹیکل سسٹم ہے وہ رائٹ ونگ کا ہے۔ اسی طرح ایران میں آپ دیکھ لیں تو وہاں پر ہمیں تھیوکریسی نظر آئے گی، یعنی کہ ریلیجیس پیپل جو ہیں ان کی گورنمنٹ، تو وہ جو سسٹم ہے ہمارے پاس وہ بھی رائٹ ونگ کا ہی ہے۔ دوسری طرف لیفٹ ونگ میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے پاس جہاں پر چائنا ہے یعنی کہ جہاں سوشلزم ہے یا کمیونزم ہے تو وہ ہمارے پاس لیفٹ ونگ میں آ جاتے ہیں۔ جیسے چائنا میں جو سسٹم ہے اسی طرح نارتھ کوریا میں جو سسٹم ہے، تو یہ سسٹم اس سسٹم کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ لیفٹ ونگ سے جو ہے وہ متاثر ہیں۔ اور اب آپ بات کرتے ہیں کہ پاکستان میں، تو پاکستان میں زیادہ تر جو ہے وہ رائٹ ونگ کی جو ہے وہ حکومت رہی ہے، یعنی کہ پاکستان میں جو شروع سے جن جماعتوں کا اقتدار رہا ہے وہ رائٹ ونگ کو سپورٹ کرنے والی تھی، اور جو زیادہ تر فوجی ڈکٹیٹرشپ رہی ہے پاکستان میں، تو فوجی ڈکٹیٹرشپ بھی رائٹ ونگ میں ہی آتی ہے کیونکہ یہ اسٹیبلشمنٹ کو سپورٹ کرتے ہیں اور کسی فرد واحد کی حکومت کو یہاں پر سپورٹ کیا جاتا ہے۔ جبکہ ایک ایکسیپشن ہے پاکستان میں، پاکستان پیپلز پارٹی۔ پاکستان پیپلز پارٹی جو حکومت میں رہی ہے پاکستان میں، اس کو سینٹر لیفٹ کی پارٹی جو ہے وہ کہا جاتا ہے، کیونکہ ذوالفقار علی بھٹو جب اقتدار میں آئے تھے تو وہ روٹی کپڑا اور مکان کا نعرہ لے کر آئے تھے، اور وہ پسے ہوئے طبقے کے لیے مطلب آواز اٹھا رہے تھے اس وقت۔ تو یہ جو تھا یہ اس طرح پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے یہ ایک لیفٹ ونگ کی جماعت ہے۔ اسی طرح جب 18ویں ترمیم لائی گئی تو صدر کے اختیارات جو تھے ان کو کم کیا گیا اور پارلیمنٹ کے اختیارات کو اس میں بڑھایا گیا۔ تو یہاں پر بھی ہمیں جو 18ویں ترمیم تھی 2010 میں لائی گئی تھی تو اس وقت بھی پاکستان پیپلز پارٹی کی ہی گورنمنٹ تھی۔ تو یہاں سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے جو صدر کے اختیارات کو کم کر کے لیجسلیچر کے اختیارات کو زیادہ بڑھایا تھا، تو یہاں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ لیفٹ ونگ کی ایک جماعت ہے۔ اسی طرح اگر آپ مزید جماعتیں دیکھیں تو پاکستان میں
PTM जो है पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट, तो उसको आप लेफ़्ट विंग की जमात कह सकते हैं क्योंकि वो पश्तून्स के हकूक़ के लिए वो अपनी पॉलिटिक्स कर रहे हैं। इसी तरह गवादर को हक दो तहरीक जो है वो उसको भी आप लेफ़्ट विंग की जमात कह सकते हैं क्योंकि वो जो गवादर के हकूक़ के लिए वो लड़ रहे हैं, यानी कि पिसे हुए तबके के हकूक़ के लिए वो लड़ रहे हैं। दूसरी तरफ जो पाकिस्तान में रिलीजियस जमातें हैं जैसा कि जमीयत उलमा इस्लाम, जमात इस्लामी, जो कि पाकिस्तान में जो है वो शरीयत का निफाज चाहते हैं, जो पाकिस्तान में मजहबी अफराद की हुकूमत चाहते हैं और मज़हब और स्टेट को एक करना चाहते हैं और मज़हब की अथॉरिटी चाहते हैं, तो इनको आप कह सकते हैं कि ये सब जमातें जो हैं वो राइट विंग की जमातें हैं। तो इस बारे में अगर आपका जो भी आरा हो आप कमेंट्स में हमें ज़रूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। थैंक यू।